Start with the name of Allah, who is the most merciful and gracious. Assalamu alaikum, dear students. Hope you will be fine. I am your social studies teacher, Miss Samreen. Today I will teach you social studies of class 6, and this is our lesson number 3 and lecture number 9. So students, open your books at page number 58. So student, this is our page number 58 and chapter number 13. ये चूँकि हमारे लेसन में सिलेबस में है और हमारे फर्स्ट टर्म में है, तो इसलिए हम ये चैप्टर पढ़ रहे हैं और हमारा चैप्टर है द एनवायरनमेंट ऑफ द साउथ एशिया. सो फर्स्ट ऑफ ऑल आई वांट टू टेल यू दैट व्हाट इज़ एनवायरनमेंट. स्टूडेंट्स, मैं जितने भी डिफिनीशंस आप लोगों को बता रही हूँ, आप लोग वो अपने साथ नोट करते जाएं. ओके, सो राइट डाउन द डिफिनीशन that what is environment. So the surroundings in which a person, animal or plants live. The surrounding in which a person, animal or plant live. वो चीज़ें या वो एनिमल्स, ह्यूमंस और प्लांट्स जो हमारे इर्द गिर्द रहती हैं, उसको हम क्या कहते हैं स्टूडेंट्स? उसको हम कहते हैं कि ये क्या है? दैट्स और इन्वायरमेंट जो हमारे सराउंडिंग में है. ओके, यहाँ पर आप लोग देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पे मैं पहले आप लोगों को ये रीड कर देती हूँ. इन्वायरमेंट इज़ अ वर्ड दैट इज़ मच यूज टुडे. इन्वायरमेंट मीन्स और सराउंडिंग्स, द लैंड, वाटर एंड एयर अराउंड अस. Another word used with environment is pollution, which means making something dirty or unfit for use. Pakistan is developing rapidly, but this has also created serious environmental problems. The main causes are these. अब हमारे पास जो है कि इन्वायरमेंट ऑफ साउथ एशिया में, इससे पहले मैंने आप लोगों को बता दिया कि इन्वायरमेंट क्या है. यहाँ पर हमारे पास जो इन्वायरमेंट वर्ड है, वहाँ पे मतलब आजकल हमारे पास इसका यूज़ जो है बहुत ज़्यादा हो रहा है पूरी दुनिया में. ओके, अब हमारे पास इन्वायरमेंट जो मैंने इससे पहले कह दिया कि इन्वायरमेंट जो हमारे पास इर्द गिर्द क्या है? ह्यूमंस, एनिमल्स एंड प्लांट्स. लेकिन यहाँ पर ये भी कहा गया है कि हमारे इर्द गिर्द जो चीज़ें हैं लाइक लैंड, वाटर एंड एयर, ये भी हमारे सराउंडिंग में है, तो ये हमारे इन्वायरमेंट का पार्ट है. लेकिन इन्वायरमेंट के साथ जो दूसरा वर्ड हमारे जहन में आता है वो क्या है स्टूडेंट्स? वो है पोल्यूशन. पोल्यूशन इन्वायरमेंट के साथ जो दूसरा वर्ड हमारे जहन में आता है. सो पहले मैं आप लोग को ये बता दूँ दैट व्हाट इज़ पोल्यूशन. आप लोग ये डिफिनीशन भी नोट करें. ऑल द अनवांटेड सब्सटेंसेस इन द इन्वायरमेंट विच इज़ वेरी हार्मफुल. मैं रिपीट करती हूँ, ऑल द अनवांटेड सब्सटेंसेस इन द इन्वायरमेंट विच इज़ वेरी हार्मफुल. हमारी सोसाइटी के अंदर, हमारे माहौल के अंदर, हमारे इन्वायरमेंट के अंदर वो सारी चीज़ें अनवांटेड मीन जो नामुनासिब होती है, और वो चीज़ें जो हमारे सोसाइटी के लिए, हमारे इन्वायरमेंट के लिए हार्मफुल है, तो वो क्या है? पोल्यूशन है. ओके, या हर वो चीज़ जो हमारे माहौल को गंदा करती है, वो क्या है स्टूडेंट्स? वो है पोल्यूशन. और पाकिस्तान में पोल्यूशन जो है वो बड़ी तेज़ी से फैल रहा है सही पोल्यूशन, जिससे हमारे पास बहुत सारे इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम्स जो है वो क्रिएट हो रहे, डेवलप हो रहे हैं. उसमें हमारे पास जो मेन कॉजेज़ है या जो मेन रीज़न्स है, वो हमारे पास आज हम डिस्कस करेंगे अपने इस लेसन में. तो हम चलते हैं अपने फर्स्ट टॉपिक की तरफ. वो हमारे पास है एयर पोल्यूशन हमारे पास है. और फर्स्ट टॉपिक विच इज़ एयर पोल्यूशन, पहले मैं आप लोगों को रीड कर देती हूँ. Air pollution. Pakistan, like the rest of the world, is affected by severe pollution. Factories and motor vehicles release gases which collect in a thick layer high up in atmosphere. This layer acts like a blanket and prevents heat from the earth from escaping into space. This results in global warming and change in the world climate. Rainfall decreases and the rise in global temperature is melting the poor ice caps causing a rise in sea levels. अब हमारे पास इसी टॉपिक में फर्स्ट वर्ड आया है एयर पोल्यूशन. व्हाट इज़ एयर पोल्यूशन? राइट डाउन द डिफिनीशन. एयर पोल्यूशन इज़ द मिक्सचर ऑफ सॉलिड पार्टिकल्स एंड गैसेस इन द एयर. एयर पोल्यूशन इज़ द मिक्सचर ऑफ सॉलिड पार्टिकल एंड गैसेस इन द एयर. एयर पोल्यूशन हमारे पास वो मिक्सचर है
جس میں ہمارے پاس گیسز شامل ہوتی ہے جو ایئر کو کیا کرتی ہے، پلیوٹ کرتی ہے، گندا کرتی ہے۔ اب پاکستان کے ساتھ ساتھ باقی جتنی دنیا بھی ہے وہ بھی ہمارے پاس اس پرابلم کا شکار ہے، مینس ایئر پولیوشن کا شکار ہے۔ تو جتنی بھی ہمارے پاس فیکٹریز ہے اور ویکلز جتنی بھی گاڑیاں چل رہی ہیں، تو اس سے ہمارے پاس جو گیس ریلیز ہوتا ہے وہ ایٹماسفیئر کے اوپر ایک لیئر بن جاتا ہے، اسی گیسز کے ریلیز سے ہمارے پاس ایٹماسفیئر کے اوپر ایک لیئر بن جاتا ہے، اور یہ لیئر ہمارے پاس ہوتا ہے ایک بلینکٹ کی طرح۔ اوکے، تو وہ ہے ٹروپوسفیئر، تھرموسفیئر، ایگزوسفیئر، میزوسفیئر اینڈ ایٹماسفیئر۔ اب ہمارے پاس جو ورڈ آیا ہے جس کو میں نے مارک بھی کیا ہے بک کے اندر، وہ ہمارے پاس ہے گلوبل وارمنگ۔ پہلے میں آپ لوگوں کو بتاتی ہوں کہ گلوبل وارمنگ چیز کیا ہے اور یہ کیسے پیدا ہوتی ہے۔ تو گلوبل وارمنگ ہمارے پاس ہے انکریزنگ ٹمپریچر آف دی ارتھ۔ جب ارتھ کا ٹمپریچر جو ہے وہ انکریز ہو جائے، بڑھ جائے، تو اس کو ہم کہتے ہیں گلوبل وارمنگ۔ اب یہ ٹمپریچر جو ہمارے پاس ہے یہ ہمارے پاس ڈے بائی ڈے کیا ہو رہا ہے، انکریز ہو رہا ہے، مطلب دن بہ دن ٹمپریچر جو ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے جتنے بھی ہمارے پاس گلیشیئرز ہیں اور جتنے بھی پہاڑوں کے اوپر برف باری پڑی ہوتی ہے وہ ساری بہت جلدی جلدی پگھل رہی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ٹمپریچر کیا ہے، رائز لیول پہ ہے، مطلب ٹمپریچر ہمارے پاس زیادہ ہے، تو وہ چیزیں میلٹ ہو رہی ہے۔ تو جتنے بھی سیز اور اوشنز وغیرہ ہیں تو ان کا پانی کا لیول جو ہے وہ کیا ہو رہا ہے، وہ بھی رائز ہو رہا ہے اس کے ساتھ ساتھ، مطلب پانی میں ہمارے پاس اضافہ ہو رہا ہے۔ یہاں پر ہمارے پاس ایسا ایک سروے میں کہا گیا ہے کہ 1800 سے لے کے 1900 کے بیچ میں، مطلب اس پورے 100 ایئرز میں 1800 سے لے کے 1900 تک ہمارے پاس پانی میں اضافہ ہوا تھا، مطلب سطح سمندر کے پانی میں اضافہ ہوا تھا۔ وہ اضافہ ہمارے پاس تھا 11 سینٹی میٹر سطح سمندر میں، اوکے، اور ہمارے پاس 1900 سے لے کے 2000 تک پانی کی سطح میں اضافہ ہوا تھا 29 سینٹی میٹر، یعنی 1800 سے 1900 تک، مطلب اسی 100 ایئرز کے بیچ میں ہوا تھا 11 سینٹی میٹر، اور 1900 سے لے کے 2000 تک ہمارے پاس جو پانی ہمارے پاس زیادہ ہوا تھا وہ تھا 29 سینٹی میٹر۔ سطح سمندر میں پانی میں اتنا اضافہ ہوا تھا، مطلب ٹمپریچر اتنا کیا ہو گیا ہے، بڑھ گیا ہے، جس کی وجہ سے گلیشیئرز پگھل رہے اور پانی میں اضافہ ہو رہے۔ لیکن اگر ہمارے پاس یہ اضافہ اسی طرح ہوتا رہا پانی میں تو 2090 تک یہ بہت ساری کنٹریز ایسے ہوں گے جو ہمارے پاس اس دنیا سے مٹ جائیں گے۔ اس میں ہمارے پاس کنٹریز جو ہے مالدیوز وہ کنٹری ہے جو بالکل لوویسٹ جگہ پر ہے، جو بالکل نیچے ہے۔ تو اگر کنٹریز ہمارے پاس مٹ جاتی ہے تو وہ مطلب ان کنٹریز میں رہنے والے لوگ جو ہیں وہ کیا کریں گے، وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ جائیں گے، تو اس کا بھی ہمارے پاس پولوشن پہ بہت ہی برا امپیکٹ ہوگا، کیونکہ ایک جگہ پہ لوگ زیادہ ہوں گے تو وہاں پہ پولوشن آبویسلی کیا ہوگی، زیادہ ہوگی، تو اس کا امپیکٹ اگر برا ہوگا۔ لیکن لوگوں نے ہمارے پاس اس مسئلے کو بہت ہی سیریسلی نہیں لیا، گلوبل وارمنگ کو۔ اب یہ کس چیز سے ہمارے پاس کاز ہوتی ہے، مطلب کیوں پیدا ہوتی ہے گلوبل وارمنگ؟ گلوبل وارمنگ ہمارے پاس ہوتی ہے جب کاربن ڈائی آکسائڈ کیا ہوتا ہے، بہت زیادہ ہو جائے، تو کاربن ڈائی آکسائڈ ہمارے پاس گلوبل وارمنگ میں ہوتی ہے 80% تک، اوکے۔ آئی ہوپ اسٹوڈنٹس آپ سمجھ گئے کہ گلوبل وارمنگ کیا ہے۔ اب ہمارے پاس گلوبل وارمنگ میں جو ہے اس میں ہمارے پاس آتا ہے کہ یہ کلائمیٹ کو بھی بہت افیکٹ کرتا ہے، کیونکہ یہ یقیناً بات ہے جب ٹمپریچر ہمارے پاس زیادہ ہوگا تو کلائمیٹ کیا ہوگا، وہ افیکٹ ہوگا اس سے بہت زیادہ، بارشیں کم ہو رہی ہے، اور اس سے پہلے میں نے کہہ دیا کہ گلیشیئرز پگھل رہے ہیں تو پانی کیا ہو رہے، زیادہ ہو رہے، رائز اپ ہو رہے۔ اوکے اسٹوڈنٹ، تو آئی ہوپ آپ کو یہ ایئر پولیوشن کا ٹاپک جو ہے یہ کلیئر ہو گیا۔ ناؤ کم ٹو دا نیکسٹ ٹاپک وچ از ویسٹ پروڈکٹس۔ اسٹوڈنٹ دس از اور ٹاپک نمبر 2 ویسٹ پروڈکٹ۔ پہلے میں آپ لوگوں کو ریچ کر دوں۔ As the living standard of people improve, they buy more things from their comfort, television, computers, cars, air conditioners and other household equipment. But the problem is what to do with the old things. Some of them can be sold. اور نیکسٹ ہمارے پاس ہے پیج نمبر 59 پر۔
and reused, and some are taken apart and recycled. The plastic packaging of goods is also a problem as it does not away nor it is recyclable. It just lasts as rubbish for hundreds of years. All around big towns and cities there are huge ugly garbage dumps which become the home of rats, cockroaches and flea causing diseasing. अब मैं आप लोगों को ये एक्सप्लेन करती हूँ. अच्छा, तो अब हमारे पास व्हाट इज़ वेस्ट प्रोडक्ट, इसकी डिफिनीशन आप लोग लिखें. वेस्ट एन अनवांटेड मटेरियल. ओके, waste are unwanted material. Waste is any substance which is discarded after primary use. मैं रिपीट कर देती हूँ. वेस्ट आर अनवांटेड मटेरियल. वेस्ट इज़ एनी सब्सटेंसेस विच इज़ डिस्कार्टेड आफ्टर प्राइमरी यूज़. के मतलब जो चीज़ें हमारे पास क्या होती हैं जिसको हम यूज़ करते हैं लेकिन उसके बाद उन चीज़ों का हमारे पास कोई काम नहीं होता, तो वो चीज़ें क्या होती हैं, वो ज़्यादातर रिसाइकलेबल नहीं होती, तो वो वेस्ट प्रोडक्ट्स हैं. तो यहाँ पर हमारे पास, यहाँ पर फर्स्ट जो हम लोगों ने आप लोग को दिख रहा है ये पढ़ लिया. तो यहाँ पर है कि आजकल के मतलब लोग जो है वो अपने स्टैंडर्ड के लिए, अपने कंफर्ट के लिए, अपने आराम के लिए चीज़ों को क्या कर रहे हैं, इजी कर रहे हैं, आसान कर रहे हैं. जैसे कि इसमें एग्जांपल आप लोगों को दिए गए हैं टेलीविजन्स, कंप्यूटर्स, कार्स, एयर कंडीशनर्स एंड और भी हाउस होल्ड इक्विपमेंट मीन्स घर के अंदर जितनी भी चीज़ें यूज़ हो रही है तो वो हाउस होल्ड इक्विपमेंट्स हैं. ओके, तो ये मसला हमारे पास है कि जितनी भी ओल्ड चीज़ें हैं उसके साथ हम क्या करते हैं. अगर नई चीज़ें हम यूज़ कर रहे हैं तो ठीक है, वो हम अपने कंफर्ट के लिए कर रहे हैं, लेकिन ओल्ड चीज़ों के साथ क्या हो रहा है, या तो हम उन चीज़ों को बेच देते हैं, सही है, हम उसको क्या करते हैं, या फिर हम जो चीज़ें होती है अगर हम कुछ चीज़ों को बेच देते हैं, या जो चीज़ें होती हैं हम उसको क्या करते हैं, उसको हम दोबारा से रीयूज़ करना शुरू कर देते हैं. मतलब जो चीज़ों को बेच देते हैं तो कुछ लोग उसको रीयूज़ करते हैं. और जो चीज़ें, अब ये बात याद रखें कि जो चीज़ें हमारे पास प्लास्टिक से बनाई जाती हैं, जितनी भी, चाहे वो इक्विपमेंट्स हो, हाउस होल्ड चीज़ें हो या जो भी चीज़ें हो, लेकिन अगर वो उसमें प्लास्टिक यूज़ हुआ है तो वो चीज़ें रिसाइक्लेबल नहीं है, उससे उसको रिसाइकल नहीं किया जाता, उसको ख़त्म नहीं किया जाता. वो एक बहुत ही ज़्यादा अरसे तक हमारे पास मौजूद रहती है. किस चीज़ के ऊपर, अर्थ के ऊपर, जो हमारे पास अर्थ को क्या करती है, डर्टी करती है, वो वेस्ट प्रोडक्ट है. अब लास्ट में यहाँ पर हमारे पास है ऑल अराउंड बिग टाउन्स एंड सिटीज़ देयर आर ह्यूज अगली गार्बेज डंप्स. डंप्स तो आप लोगों ने कचरे के ढेर देखे होंगे, वो हमारे पास है गार्बेज डंप्स. ओके, विच बिकम द होम्स ऑफ रेट्स, कॉकरोच एंड फ्लिथ कॉजिंग डिजीज़. तो हमारे पास फ्लिथ कॉजिंग डिजीज़ मीन जितने भी गंदे मवाद वगैरह या गलाजत वगैरह होती है उससे. तो हर एक घर के बाहर, हर एक सिटी में, हर एक टाउन में हमारे पास ये हर जगह पर ये कचरे के जो बड़े बड़े ढेर होते हैं ये हर जगह पे लगे होते हैं. तो उससे हमारे पास जो है उसी गंद के कचरे के डब्बों से हमारे पास क्या पैदा होती है, रेट्स पैदा होती है, कॉकरोचेस पैदा होती है, और उसी गंद से हमारे पास क्या होती है, बहुत सारी बीमारियां कॉज हो जाती हैं हमारी ही सोसाइटी के अंदर. सो इट्स इनफ फॉर टुडे. I hope you understand well. Inshallah, in the next lecture, we will continue the lesson. So, students, goodbye and take care.